बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हाइपोथेसिस के बारे में पढ़ते हैं। हमारा जो पिछला लेक्चर था उसमें हमने देखा कि हाइपोथेसिस होता क्या है, हाइपोथेसिस बनाया कैसे जाता है, कहाँ से आता है। तो आज हम देखते हैं कि हाइपोथेसिस की हाइपोथेसिस की खसूसियात क्या होती है। सबसे पहली बात तो खसूसियात देखने से पहले भी मैं ये पहले डिस्कस करूँगा कि जब भी आपने हाइपोथेसिस बनाना हो, जब भी आप किसी भी हाइपोथेसिस का रिसर्च का हाइपोथेसिस बनाने जा रहे हैं, तो सबसे पहले आपने उस हाइपोथेसिस या उस टॉपिक, जिस टॉपिक के से रिलेटेड आपने हाइपोथेसिस बनाया, उस टॉपिक से रिलेटेड आपने रिसर्च लिटरेचर को रिव्यू करना। रिसर्च लिटरेचर को रिव्यू करने का मतलब क्या है? रिसर्च टॉपिक को रिव्यू करने का मतलब ये है कि आपने देखना है कि आप जिस टॉपिक पर हाइपोथेसिस बना रहे हैं उस टॉपिक में इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल कौन से हैं, जो उस टॉपिक से रिलेटेड पहले रिसर्चेज हो चुकी हैं, उनमें इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल कौन से हैं। उसके बाद आपने ये देखना है कि उस रिसर्च में कौन सी सैम्पलिंग स्ट्रैटेजी यूज़ हुई, कौन सा रिसर्च डिज़ाइन यूज़ हुआ, कौन सा स्टैटिस्टिकल एनालिसिस यूज़ हुआ, उसमें रिजल्ट्स क्या आए। ये सारी चीज़ें जो बेसिकली हैं, ये है लिटरेचर रिव्यू। तो आपने जब भी कोई अपना हाइपोथेसिस बनाना है और जिस टॉपिक से रिलेटेड बनाना है, उस टॉपिक से रिलेटेड आपने पहले से मौजूद रिसर्चेस को स्टडी करना है और उनमें से आपने अपना जो इन्फॉर्मेशन है वो गैदर करनी है, देखनी है कि पहले इस टॉपिक पे किस तरह कौन कौन सी रिसर्चेज हुई हैं, कैसे हुई हैं, उनमें हाइपोथेसिस कैसे बने। अब हम बात करते हैं कि अच्छे हाइपोथेसिस की सबसे पहली बात, ये जो सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि जो एक अच्छा हाइपोथेसिस होता है वो आपके टॉपिक से रिलेटेड होता है। मसलन आपका टॉपिक अगर है, फॉर एग्जांपल आप रिसर्च करने जा रहे हैं इमोशनल इंटेलिजेंस और लाइफ सेटिस्फैक्शन, यानी आप ये देखना चाह रहे हैं कि जो वो लोग जिनमें इमोशनल इंटेलिजेंस ज़्यादा होती है उनमें लाइफ सेटिस्फैक्शन का लेवल क्या होता है, और जिनमें इमोशनल इंटेलिजेंस कम होती है उनमें लाइफ सेटिस्फैक्शन का लेवल कैसा होगा। मसलन आपको रिलेशनल स्टडी करने जा रहे हैं, आप रिलेशनशिप देखना जा रहे हैं इमोशनल इंटेलिजेंस और लाइफ सेटिस्फैक्शन में, तो जो आपका टॉपिक है रिलेशनशिप बिटवीन इमोशनल इंटेलिजेंस एंड लाइफ सेटिस्फैक्शन अमंग एडोलेसेंट्स, ये आपका टॉपिक है। अब मैंने बात की है कि आपका जो हाइपोथेसिस है वो आपके टॉपिक से रिलेटेड होना चाहिए। तो पहली बात ये है कि आपका जो हाइपोथेसिस आपका रिलेटेड होगा। मसलन अब आप देखेंगे कि आपके टॉपिक में आईवी क्या है, डीवी क्या है, आपके टॉपिक में कौन कौन से वेरिएबल हैं, पॉपुलेशन कौन सी है। मसलन आपके टॉपिक में लाइफ सेटिस्फैक्शन एक वेरिएबल है, आपके टॉपिक में इमोशनल इंटेलिजेंस एक वेरिएबल है, और जो पॉपुलेशन है आपके टॉपिक में वो है एडोलेसेंस। तो सबसे पहले आप जो चीज़ देखेंगे वो ये होगा कि हाइपोथेसिस में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं या नहीं है, यानी आपका जो हाइपोथेसिस है वो आपके टॉपिक से रिलेटेड है नहीं। फॉर एग्जांपल आपका हाइपोथेसिस ये बनता है, मैंने लिटरेचर पढ़ा, आई एम गोइंग टू पुट एन एग्जांपल कि मैं ये रिसर्च फॉर एग्जांपल करने जा रहा हूँ, मैं देखना जा रहा हूँ कि इमोशनल इंटेलिजेंस का और लाइफ सेटिस्फैक्शन का क्या ताल्लुक है। मैंने इस टॉपिक से रिलेटेड पहले रिसर्चेज पढ़ी कि पहले इस टॉपिक से रिलेटेड क्या क्या रिसर्चेज हो चुकी हैं। उसके बाद मैंने ये देखा कि पहले से जो मौजूद रिसर्चेज हैं उसमें जो रिजल्ट्स थे उसमें बताया गया कि इमोशनल इंटेलिजेंस का लाइफ सेटिस्फैक्शन के साथ पॉजिटिव रिलेशनशिप है। तो मैंने क्या किया, मैंने उसी को बेस बना के टॉपिक लिया और टॉपिक को बेस बना के हाइपोथेसिस बनाया। मैं कुछ यूँ इस तरह का हाइपोथेसिस बनाऊंगा कि देयर वुड बी अ पॉजिटिव रिलेशनशिप, देयर वुड बी अ पॉजिटिव लिंक बिटवीन इमोशनल इंटेलिजेंस एंड लाइफ सेटिस्फैक्शन अमंग एडोलेसेंट्स। देखें, अब आप इसमें देखें कि मेरे हाइपोथेसिस में वो तमाम चीज़ें हैं जो टॉपिक से रिलेटेड है, यानी मेरा हाइपोथेसिस टॉपिक पर बेस कर रहा है। मैंने हाइपोथेसिस में इमोशनल इंटेलिजेंस की बात भी की, मैंने हाइपोथेसिस में लाइफ सेटिस्फैक्शन की बात भी की, और मैंने एडोलेसेंस की बात भी की। मेरे हाइपोथेसिस को पढ़ के क्लियर कट ये पता चल गया कि आपका जो रिसर्च क्वेश्चन है, ये जो टॉपिक है, उसमें वो इसी कुछ चीज़ से रिलेटेड है कि आप असल में ये देखना चाह रहे हैं कि इमोशनल इंटेलिजेंस का लाइफ सेटिस्फैक्शन के साथ एडोलेसेंस में क्या असर होता है। ठीक है, अच्छा, अब दूसरी बात, अच्छा, सम टाइम ऐसा होता है कि आप एक मेन हाइपोथेसिस बनाते हैं, जिस तरह ये अभी मैंने पहले बात की, ये एक मेन हाइपोथेसिस था। बाद दफ़ा ऐसा होता है कि आप कुछ एडिशनल हाइपोथेसिस भी बना रहे होते हैं,
مثلا آپ کا مین ہائپوتھیسس تو ہو گیا کہ دیر وڈ بی اے ریلیشنشپ، پازیٹیو ریلیشنشپ بٹوین ایموشنل انٹیلیجنس اینڈ لائف سیٹسفیکشن امانگ اڈولسنٹس. اب اس کے ساتھ آپ کچھ ایڈیشنل ہائپوتھیسس بھی بنا سکتے ہیں، مثلا کہ آپ جینڈر ڈفرینسز دیکھ سکتے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس اور لائف سیٹسفیکشن میں. ٹھیک ہے، تو ان جو ایڈیشنل ہائپوتھیسز ہیں ان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ تمام چیزیں وہ بالکل بیس کر رہا ہو آپ کے ٹاپک میں، یہ بالکل بھی ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے، your basic hypothesis, your primary hypothesis should be on the basis of your research topic, but in the case of the additional hypothesis this is not necessary. ضروری نہیں ہے کہ آپ کے جو additional hypothesis ہیں وہ بھی بیس کر رہے ہوں آپ کے ٹاپک پہ. وہ جس طرح لائک لائف سیٹسفیکشن ہے تو آپ اس میں جینڈر ڈفرینس دیکھ سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی مردوں میں لائف سیٹسفیکشن زیادہ ہوتی ہے عورتوں کی نسبت، یا ایموشنل انٹیلیجنس آپ کے پاس ویریبل ہے تو آپ اس میں کہہ سکتے ہیں کہ مرد ایموشنلی زیادہ انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو فیمیلس یا وومن. تو ان شارٹ آپ کا جو پرائمری ہائپوتھیسس ہے شوڈ بی بیسڈ آن دا ٹاپک اینڈ دا ایڈیشنل ہائپوتھیسس دس از ناٹ نیسیسری کہ وہ بھی آپ کے جو ٹاپک پر بیس کر رہے ہیں. دوسری بات، آپ کا ہائپوتھیسس، آپ جو بھی ہائپوتھیسس بنانے جا رہے ہیں وہ ٹیسٹیبل ہو. ٹیسٹیبل ہونے سے مراد یہ ہے ایسا کبھی بھی ہائپوتھیسس نہ بنائیں جس کو ٹیسٹ کرنا ناممکن ہو. مثلا آپ کوئی ایسا ہائپوتھیسس بنا لیتے ہیں جس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس پاپولیشن نہیں ملتی. آپ کوئی ایسا ہائپوتھیسس بنا لیتے ہیں جس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس سیمپلنگ اسٹریٹجی نہیں ہے. آپ کوئی ایسا ہائپوتھیسس بنا لیتے ہیں جس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس ریسرچ ڈیزائن نہیں ہے، کوئی اسٹیٹسٹیکل انالیسز نہیں ہے، کوئی ایس پی ایس ایس پہ آپ اس کو نہیں انالائز کر سکتے. تو کوئی بھی ایسا ہائپوتھیسس نہ بنائیں جو ٹیسٹیبل نہ ہو، بلکہ ایسا ہائپوتھیسس ہونا چاہیے جو ٹیسٹیبل ہو. تیسری بات، آپ کے ہائپوتھیسس میں آئی وی اور ڈی وی موجود ہونے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں پتہ ہی آپ کا جو ہائپوتھیسس ہے، جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ ہمارے ٹاپک میں آئی وی اور ڈی وی موجود ہوتے ہیں، تو ہائپوتھیسس بھی ایسا ہونا چاہیے جو ٹاپک بیس ہو، یعنی اس میں پتہ چل رہا ہو کہ آئی وی کیا ہے، یعنی کس کا اثر کس پر دیکھنا ہے. اب فار ایگزامپل آپ ہائپوتھیسس بنا رہے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس کا ایفیکٹ دیکھنے کے لیے لائف سیٹسفیکشن پہ. آپ کا یہ ٹاپک ہے کہ آپ ایموشنل انٹیلیجنس کا ایفیکٹ لائف سیٹسفیکشن پہ دیکھنا چاہ رہے ہیں، لیکن ہائپوتھیسس آپ نے بنایا اس میں آپ نے ایموشنل انٹیلیجنس کا تو ذکر کر دیا لیکن لائف سیٹسفیکشن کی بات ہی نہیں کی. آپ نے سمپل بنا دیا کہ جو ایفیکٹ ہے وہ جی ہم ایفیکٹ دیکھنے جا رہے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس کا. دس از ناٹ اے ہائپوتھیسس. آپ کے ہائپوتھیسس میں آئی وی اور ڈی وی دونوں ہونا چاہیے. جس کا اثر دیکھنا ہے اور جس پر اثر دیکھنا ہے، دونوں جو آئی وی ہیں اور ڈی وی ہیں یہ موجود ہونے چاہیے. اچھا جی، اس سے اگلے بات، آپ کا جو ہائپوتھیسس ہے وہ سمپل اور ایزی ہونا چاہیے، آسان زبان میں ہونا چاہیے، انڈرسٹینڈیبل ہونا چاہیے، جو کہ ریڈر کو آسانی سے سمجھ آ جائے. آپ نے ریسرچ کر لی، اس کے بعد ریڈر جب وہ جرنل آئے گا، جب جرنل پبلش ہوگا، جرنل پبلش ہونے کے بعد وہ جو ایک سائنٹیفک کمیونٹی ہے وہ اس کو پڑھے گی، وہ جو ریڈر ہے اس کو سمجھ آنا چاہیے کہ بیسیکلی آپ کا ہائپوتھیسس کیا ہے. اتنا ایزی ہو، انڈرسٹینڈیبل ہو، ایزی زبان میں ہو، مشکل ورڈ یوز نہ کریں اس کو. اگلا پوائنٹ جو ہے بیسیکلی وہ ہے ہائپوتھیسس شوڈ بی بیسڈ آن دا پریویس لٹریچر. یعنی یہ جو ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ آپ جب بھی ہائپوتھیسس بنائیں پہلے لٹریچر کو ریویو کریں. آپ دیکھیں کہ جو پہلا لٹریچر تھا اس میں جو پہلے ریسرچرز تھے انہوں نے ایموشنل انٹیلیجنس اور لائف سیٹسفیکشن کے درمیان کیسا تعلق بتایا. کیا انہوں نے بتایا کہ نیگیٹو ریلیشن شپ ہے، کیا انہوں نے بتایا کہ پازیٹیو ریلیشن شپ ہے، یا انہوں نے بتایا کہ کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے. تو وہ جس طرح کی ایک سائنٹیفک کمیونٹی نے آلریڈی آپ کو ایک ہائپوتھیسس جو ایک لٹریچر ریویو بتا دیا ہے، لٹریچر ریویو میں انفارمیشن دے دی ہے کہ جی جو ایموشنل انٹیلیجنس کے اور لائف سیٹسفیکشن کے درمیان پازیٹیو تعلق ہوتا ہے، تو آپ بھی اسی تھیوری کی بیس پہ اپنا ہائپوتھیسس بلڈ کریں گے.